बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने वाला हूँ जिसको सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। एक ऐसी लड़की का वाक़या जो हर वक्त मोबाइल या टीवी को देखती रहती, लेकिन जब मरी तो उस पर कौन सा अजाब नाज़िल हुआ। लिहाजा आप दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। प्यारे दोस्तों, शाम का वक़्त था। निम्रा मोबाइल चला रही थी। उसकी माँ उसके पास आती है और कहती है, बेटा मोबाइल की जान छोड़ दो, नमाज पढ़ लो, मगरिब का टाइम हो गया है। वो माँ की बात नहीं मानती और कहती है, मैं टीवी देखने जा रही हूँ। माँ उसकी ये आदत देखकर बहुत परेशान थी और कहती थी, या अल्लाह इसको हदायत दे, या अल्लाह मेरी बेटी को फर्मा बरदार बना दे, इसे 5 वक्त का नमाजी बना दे। लेकिन वो थी ही ऐसी कि वो किसी की बात ही नहीं सुनती थी। वो हर वक्त टीवी देखती रहती। अगर टीवी से फारग होती तो मोबाइल पकड़ लेती। ना ही वो नमाज पढ़ा करती और जब अजान हो रही होती तो वो टीवी भी बंद नहीं करती थी। ऐसे मुसलसल वो टीवी देखती रहती। उसकी माँ उसे आवाज़ें लगाती, बेटा खुदा के लिए बस करो, लेकिन उसका कहना नहीं मानती थी। माँ कहती थी, मैं तुम्हारा टीवी तोड़ दूंगी, हर वक्त तुम टीवी देखती रहती हो, कुछ शर्म करो, तुम मुसलमान घराने में पैदा हुई हो और जो मुसलमान बेटियां होती हैं वो ऐसा कुछ नहीं करती, अदब से अजान सुनती हैं और टीवी बंद कर देती हैं। लेकिन तुम हो, तुम्हें किसी बात का असर ही नहीं होता। लेकिन निम्रा को किसी बात का कोई असर ना हुआ। उसने अपनी माँ से टीवी का रिमोट खींचा और कहती है, चले जाएं, मैं टीवी बंद नहीं करूंगी, जब मेरा दिल चाहेगा तब मैं टीवी बंद कर दूंगी। लेकिन उसको अपनी माँ की किसी बात का कोई असर ना हुआ और माँ नाराज होकर कमरे से बाहर चली गई और माँ का कहना नहीं मान रही थी और वो अपनी नाफरमानी की वजह से अल्लाह ताला को भी नाराज कर रही थी। बेचारी माँ कमरे से बाहर आ गई और अपने कामों में लग गई। काफी वक्त गुजर गया। जब निम्रा कमरे से बाहर ना आई तो माँ अपने सारे काम खत्म कर कर आकर बैठ जाती है और निम्रा को आवाजें लगाने लगती है कि इतनी देर हो गई है, तुम टीवी देख रही हो, बाहर निकलो। वो दरवाजे पर दस्तक देती है लेकिन दरवाजा अंदर से बंद था। निम्रा ने कोई आवाज ना दी। उसकी माँ मुसलसल दरवाजे पर दस्तक दे रही थी लेकिन निम्रा नहीं आई। उसकी माँ परेशान हो गई कि आखिर ये लड़की दरवाजा क्यों नहीं खोल रही। काफी देर तक कोशिश के बाद वो दरवाजा नहीं खोल पाती तो उसकी माँ जाती है और एक नौजवान लड़की को बुलाकर लाती है और वो कहती है कि मेरी बेटी अंदर है और दरवाज़ा बंद है और मेरी बेटी दरवाज़ा नहीं खोल रही। वो नौजवान भी बहुत कोशिश करता है लेकिन वो कहता है कि हो सकता है कि आपकी बेटी अंदर सो गई हो। वो कहती है, नहीं बेटा, दरवाज़ा तोड़ दो, कितने घंटे हो गए हैं, मेरी बेटी के अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई, ना ही उसने कोई हरकत की है। बेटा मेरी मानो और दरवाज़ा तोड़ दो, मुझे डर लग रहा है कि कहीं उसके साथ कुछ हो ना गया हो। आखिरकार नौजवान ने दरवाज़ा तोड़ दिया और जब वो अंदर दाखिल हुआ तो उसकी बेटी टीवी के पास उल्टी पड़ी हुई थी। वो मर चुकी थी। उसकी माँ कहने लगी, मेरी बेटी को क्या हो गया, खुदारा इसे उठाओ। मेरी बेटी अब तक तो ठीक थी, अचानक पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि मेरी बेटी जमीन पर पड़ी हुई है। नौजवान ने कहा, अम्मा जी ये तो मर चुकी है। और दोनों इस लड़की को उठाने लगे लेकिन वो इतनी वजनी हो चुकी थी कि उसे उठाना मुश्किल हो गया था। नौजवान कहता है, मुझसे ये नहीं उठ रही, पता नहीं इसको क्या है, जमीन के साथ चिपक गई है, खुदारा मैं क्या करूं। वो कहती है, मेरी बेटी को पता नहीं क्या हो गया है। लेकिन जब लड़कों ने उसे उठाया तो वो कोई भी इसको उठा ना पाया क्योंकि वो इतनी वजनी हो चुकी थी, इतनी वजनी हो चुकी थी कि कोई भी उसको उठा नहीं पा रहा था। बेचारी माँ का रो रो कर बुरा हाल था। रोते रोते उसने एक नौजवान लड़के से कहा, बेटा जल्दी से जाओ और मस्जिद के इमाम साहब को लेकर आओ। लड़का तेजी से भागता हुआ गया और मस्जिद के इमाम साहब को बुला लाया। जब इमाम साहब घर में दाखिल हुए तो उसकी माँ रोती हुई कहने लगी, खुदारा मेरी बेटी को बचा लीजिए, पता नहीं मेरी बेटी को क्या हो गया है, हम इसको उठाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन ये जमीन से नहीं उठ पा रही, टीवी देख रही थी, पता नहीं मेरी बेटी को क्या हो गया है। इमाम साहब दूसरे लड़कों के साथ उन्होंने इस लड़की को ज़मीन से उठाने की कोशिश की लेकिन वो भी इस लड़की को ज़मीन से ना उठा सके। काफ़ी देर कोशिश करने के बाद जब वो लड़की को ना उठा सके
تو امام صاحب نے اس کی ماں سے پوچھا کہ آخر اس نے ایسا کیا کیا تھا کہ مرتے ہی اس کا جسم بہت وزنی ہو گیا۔ تو اس کی ماں رونے لگی، چیخنے لگی اور کہتی ہے، مولانا صاحب میری بیٹی ٹی وی دیکھ رہی تھی، پتہ نہیں اچانک اس کے ساتھ کیا ہوا۔ مولانا صاحب سمجھ گئے تھے کہ یہ لڑکی ہر وقت ٹی وی دیکھتی تھی، ان نوجوانوں کو کہتے ہیں کہ اس ٹی وی کو اٹھاؤ۔ جب امام صاحب نے یہ بات کہی تو وہ سب حیران ہو کر ان کو دیکھنے لگے۔ تو امام صاحب نے کہا، یہ اس وقت تک یہاں سے نہیں اٹھائی جائے گی جب تک یہاں پر ٹی وی موجود ہے۔ ان نوجوانوں میں سے ایک نے ٹی وی کو اٹھایا۔ جب ہی اس نے ٹی وی کو اٹھایا اور لوگوں نے مل کر اس نمرہ کی لاش کو اٹھانے کی کوشش کی تو لاش بالکل ہلکی ہو چکی تھی۔ امام صاحب اور دوسرے نوجوانوں نے اسے اٹھا کر چارپائی پر لٹایا اور وہ ٹی وی کو نمرہ کے سرہانے رکھ دیا۔ ماں حیرت سے اور پھٹی ہوئی نظروں سے امام صاحب کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ اس نے امام صاحب کی طرف دیکھا اور پوچھا، امام صاحب یہ کیا بات ہوئی؟ آپ ٹی وی باہر کیوں لے آئے ہیں؟ مولانا صاحب کچھ دیر کے لیے خاموش رہے، پھر ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے انہوں نے اس کی ماں سے کہا، آپ کی بیٹی ہر وقت ٹی وی دیکھتی تھی، موبائل دیکھتی تھی، جس میں وہ نامحرم لوگوں کو دیکھتی تھی اور بے حیائی کی چیزوں کو دیکھتی تھی، اس لیے وہ ٹی وی دیکھتے دیکھتے مر گئی اور اس وقت تک اس کو دفنایا نہیں جائے گا جب تک اس کے ساتھ ٹی وی کو دفن نہیں کیا جائے گا۔ اور واقعی بالکل ایسا ہی ہوا۔ جب لوگ میت کو دفنانے کے لیے لے کر قبرستان جانے لگے تو میت اٹھائی نہیں جا رہی تھی، میت بہت زیادہ وزنی ہو چکی تھی۔ امام صاحب نے کہا، پہلے ٹی وی کو اٹھائے اور آگے آگے چلے۔ جب انہوں نے ٹی وی کو اٹھا کر آگے آگے چلنا شروع کیا تو میت بالکل ہلکی ہو چکی تھی۔ تو انہوں نے میت کو اٹھایا اور قبرستان لے گئے اور اسی طرح جب قبر میں ٹی وی کو رکھا گیا اور ساتھ ہی میت کو دفن کیا گیا، کیونکہ میت ٹی وی کے بغیر دفن ہی نہیں ہو پا رہی تھی، بہت وزنی اٹھائی نہیں جا رہی تھی، تو ایسے ہی پہلے انہوں نے ٹی وی کو قبر میں رکھا اور اس کے بعد اس لڑکی کی لاش کو قبر میں اتار دیا، تو اس طرح سے اس لڑکی کو دفن کیا۔ اسی لیے پیارے دوستو، جو انسان دنیا میں سب سے زیادہ کام کرتا ہے، مرتے وقت وہ اسی کام میں اٹھایا جائے گا۔ اس لیے میرے دوستو، میری آپ سے گزارش ہے کہ اس دنیا میں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے چاہیے، ہر وقت اللہ کا ذکر کریں، 5 وقت کی نماز ادا کریں، تاکہ جب ہم مرے تو ہمیں کسی اچھے کام میں اٹھائے جائیں۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔